दोस्तों रिपीट रिव्यूज़ में आप सबको एक मर्तबा फिर से खुशामदीद। दोस्तों नेपाली हसीना बॉलीवुड अदाकारा मनीषा कोइराला और उसके अफेयर्स की वीडियो का पार्ट 1 तो आपने देख लिया होगा। अगर नहीं देखा तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो देखकर एंजॉय करें और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। आज हम आप सब के लिए उस वीडियो का पार्ट 2 लेकर आए हैं और मुझे उम्मीद है कि उसकी तरह ये वीडियो भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप ही देख सके। वीडियो देखकर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। जब एक दिन वो बिना बताए नाना पाटेकर के अपार्टमेंट पर आई और नाना पाटेकर को आयशा जुल्का के साथ ऐसी हालत में रंगे हाथों पकड़ा कि उसका दिल ही नाना पाटेकर से भर गया। कहते हैं नाना पाटेकर ने कई रातें मनीषा कोइराला के घर जाकर उससे माफ़ी मांगी और उसको ये यकीन दिलाया कि ये सब आयशा जुल्का ने उसके साथ ज़बरदस्ती किया था, इसमें उसका कोई कसूर नहीं था। और एक दफ़ा फिर से वो नाना पाटेकर की बातों में आ गई, लेकिन जल्द ही उसने नाना पाटेकर से कह दिया कि वो शादी करना चाहती है। और जब नाना पाटेकर को पता चल गया कि मनीषा उसके साथ सीरियस है तो उसने मनीषा से साफ साफ कह दिया कि वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब नहीं कर सकते। अगर वो शादी के बग़ैर उसके साथ रहना चाहती है तो ठीक है, वरना उन दोनों को अलग होना चाहिए। और इस तरह इस मर्तबा फिर मनीषा ने नहीं बल्कि नाना पाटेकर ने मनीषा कोइराला को छोड़ दिया। मनीषा कई महीने डिप्रेशन में चली गई थी इस रिलेशनशिप के ख़त्म होने की वजह से। उसके बाद एक पार्टी के दौरान मनीषा का एक डीजे जिसका नाम डीजे हुसैन था से मिलने के दौरान ही वो दोनों काफ़ी क्लोज हो गए। कहते हैं मनीषा कोइराला ने अपने डिप्रेशन को कम करने के लिए डीजे हुसैन पर टाइम पास किया, क्योंकि जब भी डीजे हुसैन ने मनीषा को प्रपोज किया तब मनीषा ने टाल मटोल से काम लिया। मनीषा कोइराला को लंदन में कोर्सेस के दौरान ही नाइजीरियन बिजनेसमैन सिल एंथोनी के साथ भी डेटिंग करते हुए देखा गया। कहते हैं वो लंदन के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे जिसके साथ मनीषा ने लंदन में रहते हुए अपने पुरआसाइश वक्त गुजारा। वो एक शादीशुदा मर्द था और वो मनीषा के साथ सिर्फ वक्ती टाइम गुजार कर एंजॉय कर रहा था। और जल्द ही मनीषा वापस इंडिया आ गई। 2003 के आते आते मनीषा कोइराला की डलती उम्र की वजह से उसे किसी भी फिल्म में काम नहीं मिल रहा था। एक तो उसकी उम्र ज़्यादा हो गई थी और फिल्म इंडस्ट्री में नई हीरोइंस के आने से उसके लिए हीरोइंस के किरदार वाली फिल्में ना होने के बराबर थी। वो मनीषा कोइराला जो अपने शराइत पर काम करती थी, कोई वल्गर मूवी या फिल्म में कोई भी वल्गर सीन शूट नहीं करती थी। उस पर ऐसा वक्त भी आया कि उसे वल्गर सीन क्या पूरी की पूरी वल्गर मूवी करनी पड़ी, और वो भी एक बी क्लास मूवी जिसमें ना सिर्फ बी क्लास एक्टर्स ने काम किया जिसको कोई जानता तक नहीं था। इसी दौरान मनीषा को वो बी ग्रेड मूवी मार्केट मिल गई जिसमें उसके साथ आर्यन वैद जैसे यंग न्यू कमर एक्टर ने काम किया। आर्यन वैद को मनीषा कोइराला के अकेलेपन का जैसे ही एहसास हुआ उसने उसके पूरा का पूरा फ़ायदा उठाया। आर्यन वैद ने ना सिर्फ मनीषा के जिस्म से कई
کھیل کھیلے بلکہ وہ انڈسٹری میں اس کے نام کو بھی کیش کیا۔ وہ منیشا کوئرالہ کے ساتھ نہ صرف رہنے لگ گیا بلکہ اس کا خیال بھی رکھنے لگا، اور منیشا کوئرالہ کی افیئرز کی خبریں نیوز پیپر تک پہنچا تھا تاکہ اس سے اسے زیادہ سے زیادہ پبلسٹی ملے۔ لیکن جلد ہی یہ رشتہ بھی ایک لالچ بن کر سامنے آیا، کیونکہ آریان وید نے میڈیا کی اٹینشن اور انڈسٹری میں اپنے آپ کو آگے بڑھنے کے لیے منیشا کوئرالہ کو ایک سیڑھی کے طور پر استعمال کرنا تھا، جو اس نے کیا، اور جلد ہی وہ منیشا سے منہ موڑ کر آگے بڑھنے لگا۔ اسی دوران منیشا ممبئی کے ایک ریسٹورنٹ جو اکثر اپنے فارغ وقت میں وہ جاتی، ریسٹورنٹ کے اونر کے ساتھ ایک دن اس کی ملاقات ہوئی جس کا نام پرشانت چودھری تھا۔ ان دونوں کے ملتے ہی منیشا پھر سے زیادہ تر اسی ریسٹورنٹ میں جانے لگی۔ وہ کسی پرماننٹ ریلیشن شپ میں اپنے آپ کو جوڑنا چاہتی تھی۔ پرشانت چودھری کے ملتے ہی اس کو یہ یقین ہو گیا تھا کہ اب کے بعد وہ اور پرشانت جلد ہی شادی کے بندھن میں بن جائیں گے، یہاں تک کہ شادی کی ساری تیاریاں بھی ان دونوں نے تقریباً کر لی تھی کہ وقت آتے ہی ایک مرتبہ پھر سے قسمت نے منیشا کوئرالہ کو دھوکہ دیا۔ پرشانت نے منیشا کوئرالہ سے شادی سے صرف اس لیے انکار کیا کہ اس کی فیملی اس شادی کے حق میں نہیں ہے۔ جب منیشا کوئرالہ کے پرشانت سے بھی رشتہ ادھورا رہ گیا تو انڈسٹری میں ایک اور نیو کمر جس کا نام اکشے کمار تھا کے ساتھ بھی منیشا کوئرالہ نے شادی کرنے کا اظہار کیا، لیکن اس کا فوکس اس وقت اپنے کیریئر پر تھا اور اس نے منیشا سے شادی سے انکار کیا۔ بالی ووڈ کی ہیروئنز جیسا کہ سشمیتا سین، شلپا شیٹی، اروشی ڈھولکیا جیسی ایکٹریسز کو ڈیٹ کرنے والے میوزک کمپوزر سندیپ چوٹا کی بات نہ کرے تو بھی زیادتی ہوگی، کیونکہ وہ بھی منیشا کوئرالہ کو 2007 سے ہی ڈیٹ کر رہے تھے۔ منیشا نے اکشے سے ریلیشن شپ ختم تو کر لیا، لیکن سندیپ چوٹا منیشا کوئرالہ کے ساتھ بھی کسی پرماننٹ رشتے کے موڈ میں نہیں تھے، اور اسی وجہ سے وہ بھی منیشا کو ایسے ہی چھوڑ کے چلے گئے۔ منیشا کوئرالہ بالی ووڈ میں آئی تھی اپنے کام کی وجہ سے اپنا نام بنانے، لیکن منیشا کا ذکر آتے ہی ہر کوئی اس کو افیئرز کی کوئین کے خطاب سے جاننے لگے تھے۔ انڈسٹری میں اس کے لیے اتنا کام نہیں تھا، اور اسی وجہ سے امریکہ میں ایک اسپورٹس ٹرینر کرسٹوفر ڈورس نے ملنے کے دوران ہی ان دونوں کا پیار انڈیا تک پہنچا۔ منیشا کوئرالہ نے کھلے عام یہ اعلان بھی کیا تھا کہ بہت جلد وہ اور کرسٹوفر شادی کرنے والے ہیں، لیکن جلد ہی یہ خواب بھی چکنا چور ہوا۔ آج تک اس کا پتہ نہیں چلا کہ رشتہ بننے سے پہلے کیوں ٹوٹا، لیکن منیشا کوئرالہ نے ایک پوسٹ شیئر کیا کہ وہ اور کرسٹوفر شادی نہیں کر رہے، اور اس طرح ان دونوں کا چیپٹر بھی کلوز ہو گیا۔ جب منیشا کوئرالہ کا بالی ووڈ کیریئر تقریباً ختم ہونے لگا اور اسے لگنے لگا کہ اب اسے ماں کا کردار ہی ملنے لگے گا، تو اس نے اس سے پہلے شادی کرنا چاہی۔ اچانک 2010 میں سب کو حیران کر کے اس نے سمراٹ دہل نامی نیپالی بزنس مین سے شادی کر لی، جو اس سے تقریباً 7 سال چھوٹا تھا۔ کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ شادی لو تھی یا ارینج، لیکن منیشا کوئرالہ نے خود ہی کہہ دیا کہ وہ دونوں فیس بک پر ملے اور جلد ہی شادی کا فیصلہ کر لیا۔ اور کچھ ہی مہینے گزرے تھے کہ منیشا کوئرالہ کو احساس ہو گیا کہ شادی بہت بڑی ذمہ داری ہے جو اس کے بس کی بات نہیں، اسی لیے ان دونوں کے درمیان ڈیورس کا کیس جمع کیا گیا۔ منیشا کوئرالہ نے شادی کو ایک بھیانک خواب سے تعبیر کیا جس کو وہ ایک خیالی جنت مانتی تھی۔ چند مہینوں میں ہی اس کا دل اس رشتے سے اکتا گیا اور ان دونوں کے درمیان رشتہ ختم ہو گیا۔ منیشا کوئرالہ جو افیئرز کی اتنی عادی ہو گئی تھی کہ ایک رشتے میں بند کر نہیں رہ سکتی تھی، اسی وجہ سے شاید اس کا دل بھی اب کسی رشتے
کو संभालने के काबिल नहीं रहा था। इस दौरान उसको सीवियर कैंसर भी डायग्नोस हो गया। कुछ लोगों का तो कहना है कि मनीषा कोइराला की शादी टूटने की वजह भी कैंसर ही था, क्योंकि उसका शौहर उसके साथ वैसे नहीं रहा था जो शादी से पहले था, और जब उसको मनीषा की बीमारी का पता चला तो उसने मनीषा को बिल्कुल इग्नोर करना शुरू कर दिया था। आप लोगों को क्या लगता है, नेपाली हसीना मनीषा कोइराला के अकेलेपन की वजह उसका धोखेबाज और टाइम पास लोगों के साथ ताल्लुकात इस्तवार करना थे, या जल्दबाजी में अनजान आदमी से शादी करके शादी जैसे अजीम रिश्ते से भी दिल भर जाना? अपनी राय का इजहार कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और साथ ही इसी तरह अपने पसंदीदा सुपरस्टार की पर्सनल और प्रोफेशनल ज़िंदगी के राज जानने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगले किसी और स्पेशल वीडियो के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। टेक केयर एंड गुड बाय। अगर आपने अभी तक सुल्तान राही के हवाले से उनके 44 अननाउन शॉकिंग फैक्ट्स वाली वीडियो नहीं देखी तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो देखकर एंजॉय कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। इसी तरह की दिलचस्प और बहुत सारी और वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर मौजूद है, जिसे देखकर आप एंजॉय कर सकते हैं।